बलूचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयों में 23 दहशतगर्द हलाक। जिला कलात में सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशन में 12 दहशतगर्द मारे गए। ऑपरेशन में दहशतगर्दों से लड़ते हुए FC बलूचिस्तान के 18 जवान शहीद हुए। ISPR के मुताबिक 31 जनवरी और 1 फरवरी की रात दहशतगर्दों ने रोड ब्लॉक करने की कोशिश की। सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशतगर्दों के मजमूम अज़ाइम को कामयाबी से नाकाम बना दिया। 1 फरवरी को हरनाई में ऑपरेशन के दौरान 11 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया। दहशतगर्दों के कई ठिकाने भी तबाह कर दिए गए। ISPR का कहना है कि सिक्योरिटी फोर्सेस बलूचिस्तान के इस्तेहकाम और तरक्की को सबूताज करने की कोशिशें नाकाम बनाने के लिए पुरअज़्म हैं। घिनाओं ने बुज़दिलाना फेल के मुर्तकिब दहशतगर्दों, सहूलतकारों और हौसला अफजाई करने वालों को इंसाफ के कटहरे में लाएंगे। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। एहलकारों की बहादुरी को सराहा। 18 सिक्योरिटी एहलकारों की शहादत पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार। सदर आसिफ जरदारी ने कहा कि दहशतगर्द अनासर बलूचिस्तान का अमन ख़राब करना चाहते हैं। मुल्क दुश्मन अनासर की सरकोबी के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि दहशतगर्द बलूचिस्तान के अमन और तरक्की के दुश्मन हैं। दहशतगर्दी के अफरीद के मुल्क से मुकम्मल खात्मे तक इसके खिलाफ जंग जारी रखेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का कलात में शहीद जवानों को खिराज अक़ीदत, सोगवार ख़ानदानों से ताज़ियत। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने कहा कि आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक ऑपरेशन जारी रहेगा। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा पूरी कौम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ है। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने कहा कि मुल्क दुश्मन अनासर की सरकोबी की खातिर सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा है कि दुश्मनों को कौम और मुसल्लह अफवाज की क़ुव्वत से शिकस्त होगी। गैर मुल्की आकाओं के एजेंट बनकर दोहरी पॉलिसियों की पैरवी करने वालों से आगाह हैं। वतन के दिफा के लिए जब भी ज़रूरत पड़ी हम जवाबी कार्रवाई करेंगे। दिफाए वतन के लिए जब भी ज़रूरत पड़ी ये लोग जहाँ कहीं भी हों इनका पीछा किया जाएगा। आर्मी चीफ का दौरा बलूचिस्तान, शहदा की नमाज़ जनाजा में शिरकत। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने CMH कोयटा में ज़ेरे इलाज ज़ख्मी जवानों की आयादत भी की। सिंध, लाहौर और बलूचिस्तान हाई कोर्ट के एक जज का इस्लामाबाद हाई कोर्ट तबादला। लाहौर हाई कोर्ट से जस्टिस सरफराज डोगर, सिंध हाई कोर्ट से जस्टिस खादिम हुसैन सोमरो, बलूचिस्तान हाई कोर्ट से जस्टिस मोहम्मद आसिफ का इस्लामाबाद हाई कोर्ट तबादला कर दिया गया। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी की मंजूरी के बाद वजारत कानून और इंसाफ ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। ज़राए के मुताबिक तबादले के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस सरदार मोहम्मद सरफराज डोगर चीफ जस्टिस सामिर फारूक के बाद सीनियर मोस्ट जज होंगे। बलूचिस्तान हाई कोर्ट से आने वाले जज जस्टिस मोहम्मद आसिफ हाल ही में एडिशनल जज बने थे। सिंध हाई कोर्ट के जज जस्टिस खादिम हुसैन सोमरो 2 साल पहले हाई कोर्ट के जज बने थे। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास। पेशावर हाई कोर्ट के लिए 10 एडिशनल जजेस के तकर्रुर की मंजूरी दे दी गई। हाई कोर्ट के एडिशनल जज बनने वालों में 2 डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज और 8 वकला शामिल। तहरीक इंसाफ का मुज़ाकरात से टका सा इनकार, मगर स्पीकर कौमी असम्बली अब भी मुज़ाकरात की गाड़ी पटरी पर चढ़ने के लिए पुरुम्मीद। PTI और हुकूमत की जानिब से अपनी अपनी मुज़ाकराती कमेटियाँ तहलील करने के ऐलान के बावजूद अयाज सादिक ने मुज़ाकराती कमेटियों को डी नोटिफाई नहीं किया। तर्जुमान कौमी असम्बली ने कहा है कि स्पीकर अयाज सादिक ने मुज़ाकराती कमेटी को बरकरार रखने का हुक्म दिया है। PTI ने जुडिशल कमीशन न बनने पर मुज़ाकरात खत्म करने का ऐलान किया था, जबकि हुकूमत की जानिब से भी मुज़ाकराती कमेटी तहलील करने का ऐलान किया गया था। मुसल्लत की गई हुकूमत के पास कुछ नहीं, इनसे मुज़ाकरात क्या करें। ये तो बानी PTI से मुज़ाकराती कमेटी की मुलाकात भी नहीं करा सकते। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब की हुकूमत और उसके इत्तेहादियों पर कड़ी तनकीद। कहा खुद को जमहूरी कहने वाले बिलावल का दोगलापन मुतनाज़ पैका एक्ट में सामने आ गया। पीपल्स पार्टी ने मुतनाज़ पैका और डिजिटल नेशन बिल पर बेशर्मी के साथ वोट दिया। बोले पंजाब हुकूमत PTI को मीनार पाकिस्तान पर जलसा करने की इजाज़त नहीं दे रही। पंजाब पुलिस कच्चे के डाकुओं का मुकाबला नहीं कर सकती, लेकिन PTI पर चढ़ दौड़ती है। आइन और कानून की बालादस्ती के लिए आवाज़ उठाने वालों पर सख्ती न की जाए।
वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने PTI को खबरदार कर दिया। कहा, तहरीक इंसाफ से दरख्वास्त करेंगे कि 8 फरवरी को एहतजाज न करें। अगर उन्होंने 26 नवंबर की तरह हमारी बात न मानी तो फिर वही करेंगे। इस सवाल पर कि अगर अमेरिका से बानी PTI के लिए कॉल आई तो मान लेंगे या इनकार कर देंगे, वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने ठेंगा दिखा दिया। लाहौर में नए पासपोर्ट ऑफिस के इफ्तिताह के मौके पर वफाकी वज़ीर दाखिला ने कहा कि गुजरात और फैसलाबाद डिवीजन से लोग बड़ी तादाद में गैर कानूनी तौर पर बैरून मुल्क जाते हैं। भेजने वाले असल जिम्मेदार हैं, इनका पूरा बंदोबस्त करेंगे। FIA में बड़ी तब्दीलियां नजर आएंगी। पाकिस्तान बिजनेस कौंसिल ने रियल स्टेट सेक्टर को टैक्स छूट की तजावीज़ की मुखालिफत कर दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को ख़त लिख दिया। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम नया पाकिस्तान में मेज़बान शहजाद इकबाल का इंकशाफ। बिजनेस कौंसिल ने मुतालबा किया है कि रियल स्टेट सेक्टर के लिए टैक्स पॉलिसी तब्दील न की जाए। हुकूमत प्लाटों के कारोबार में स्याह धन बेनकाब करने की कोशिश जारी रखे। इससे पहले ज़राए से ये खबर सामने आई थी कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत पर टास्क फोर्स ने पहली बार घर बनाने वालों को मुकम्मल टैक्स छूट देने समेत कई तजावीज़ तैयार की हैं, जिन पर गौर के लिए पीर 3 फरवरी को इजलास बुला लिया गया है। दूसरी जानिब साबिक वज़ीर ख़जाना मिफ्ताह इस्माइल ने कहा है कि जिस मुल्क में तनख्वाहदार तबके से 40% टैक्स लिया जा रहा है, वहाँ रियल स्टेट सेक्टर में टैक्स छूट देने की कोई मंतक नहीं। जुमे को खुरम में असिस्टेंट कमिश्नर रेवेन्यू पर हमले में मुलव्वस 2 मुल्ज़मान गिरफ्तार। असिस्टेंट कमिश्नर पर हमले का मुकदमा CTD थाने में दर्ज। असिस्टेंट कमिश्नर सईद मन्नान बदस्तूर ज़ेर इलाज, हालत खतरे से बाहर। वफाकी हुकूमत का 1 साल पूरा होने पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वफाकी काबीना अरकान की कारकर्दगी का जायज़ा लेने का फैसला। वज़ीर आज़म की जानिब से तमाम वजारतों को हिदायतनामा जारी। 1 साल में होने वाली इस्लाहात पर अमल दरामद की रिपोर्ट और मुख्तलिफ वजारतों और महकमों में दी गई नौकरियों की तफसीलात तलब कर लीं। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म वजारतों और महकमों की कारकर्दगी रिपोर्ट खुद जाँचेंगे। साइम की कमी कौन पूरी करेगा, फखर का साथ कौन निभाएगा, फैसला हो गया। सिलेक्टर्स और कोचेज ने बाबर आजम को ओपनिंग का मिशन सौंप दिया। बाबर आजम सैफरी की टूर्नामेंट और चैंपियंस ट्रॉफी में ओपन करेंगे। ज़राए के मुताबिक बाबर आजम को क्रीज पर ज़्यादा वक्त और ओवर्स खेलने का मिशन दिया गया है। साइम अयूब के ज़ख्मी होने के बाद बाबर आजम के साथ सिलेक्टर की कई मीटिंग्स के बाद फैसला हुआ। बाबर आजम ने अहम जिम्मेदारी कबूल कर ली। अब तक वो 1 डाउन पोजीशन पर खेलते थे। ICC चैंपियंस ट्रॉफी का पाकिस्तान टूर शुरू हो गया। शेखपुरा के तारीखी हरन मीनार कॉम्प्लेक्स से सफ़र का आगाज़ किया गया। फैसलाबाद में घंटा घर के सामने ट्रॉफी का फ़ोटो शूट किया गया। शहरियों ने भी ट्रॉफी की नुमाइश की वीडियोज़ बनाई। ICC चैंपियंस ट्रॉफी का ये सफ़र 14 फरवरी को कराची में इख्तिताम पजीर होगा। इवेंट का इफ्तिताही मैच मेज़बान पाकिस्तान और न्यूजीलैंड की टीमों के दरमियान 19 फरवरी को नेशनल बैंक स्टेडियम कराची में खेला जाएगा। मराकेश कश्ती हादसे में जिंदा बच जाने वाले 15 पाकिस्तानी वापस पहुंच गए। ताल्लुक गुजरात, सियालकोट, मंडी बहाउद्दीन, शेखुपुरा, हाफिजाबाद, गुजरांवाला और जहलम से है। कश्ती वाक़े में नामजद मुलजिम को फैसलाबाद की अदालत ने 3 रोज़ के लिए FIA के हवाले कर दिया। FIR के मुताबिक मुलजिम ने तारिकीन वतन को स्पेन पहुँचाने के 70 लाख रुपए की डील की थी। रकम के लेन देन के तनाज़े पर कश्ती को समंदर में रोक लिया गया। इब्तदाई तफ्तीश के मुताबिक पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों से ताल्लुक रखने वाले एजेंट्स ने लाखों रुपए के एवज शहरियों को विजिट वीज़े पर दुबई, इथोपिया और बाद में सेनेगाल भिजवाया। सेनेगाल से समंदर के रास्ते स्पेन भिजवाने की कोशिश की गई। एजेंट्स की जानिब से मुतासरीन को तशद्दुद का निशाना भी बनाया गया। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने बुशरा बीबी की 26 नवंबर के 31 मुकदमात में अबूरी जमानत में 8 फरवरी तक तौसीह कर दी। पुलिस को हिदायत की कि 8 फरवरी को बुशरा बीबी को अदालत के सामने पेश किया जाए और 8 फरवरी से पहले बुशरा बीबी तमाम 31 मुकदमात में शामिल तफ्तीश हों। अदालत जेल में 9 मई को GHQ हमला केस की समाअत 6 फरवरी तक मुलतवी कर दी गई। बानी PTI को कमरा अदालत में पेश किया गया। 2 गवाहों के बयानात कलमबंद हुए। एक गवाह कांस्टेबल इमरान ने GHQ हमला केस की तस्वीर अदालत में पेश की। दूसरे गवाह SDO अवैस शाह ने GHQ गेट पर तोड़फोड़ से 7,80,000 रुपए के नुकसान की रिपोर्ट पेश की। GHQ हमला केस के शवाहिद पर मुश्तमिल 13 USB अदालत में जमा करवाई गई।
وکلاء برادری کا 26 میں آئینی ترمیم کے خلاف 10 فروری کو اسلام آباد کی طرف مارچ کا اعلان، ترمیم کے خلاف درخواستوں پر فل کورٹ تشکیل دینے کا مطالبہ، لاہور ہائی کورٹ بار کے تحت ہوئے آل پاکستان وکلاء کنونشن کا مشترکہ اعلامیہ جاری، سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس فوری منسوخ کرنے اور 26ویں ترمیم کے خلاف درخواست پر سماعت براہ راست نشر کرنے کا مطالبہ۔ اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ جب تک 26ویں ترمیم کا فیصلہ نہیں ہوتا نئی تعیناتیاں نہ کی جائیں، اسلام آباد ہائی کورٹ کے سینئر جج کو ہی چیف جسٹس بنایا جائے۔ وکلاء کنونشن میں پیکا ایکٹ کی بھی مذمت، لاہور ہائی کورٹ بار کے صدر اسد منظور بٹ نے کہا کہ صحافیوں کی جدوجہد کا مکمل ساتھ دیتے ہیں۔ وکیل رہنما حامد خان نے کہا کہ وکلاء کی تحریک شروع ہو چکی، یہ 26ویں ترمیم کو بہا کر لے جائے گی۔ صحافیوں کی آزادی ختم کرنے کے لیے پیکا ایکٹ میں ترمیم کی گئی، وکلاء ہر فورم پر صحافیوں کے ساتھ ہیں۔ متنازع پیکا ترمیمی بل کے خلاف میڈیا تنظیموں کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا تحریک میں شدت لانے کا فیصلہ، اسلام آباد سمیت ملک بھر میں جلسے جلوس اور ریلیاں منعقد کی جائیں گی، پارلیمنٹ ہاؤس تک لانگ مارچ، دھرنے سمیت جیل بھرو تحریک چلانے کا عزم۔ لاہور پریس کلب کے صدر ارشد انصاری نے کہا کہ پی ایف یو جے اور جوائنٹ ایکشن کمیٹی اعلیٰ عدلیہ سے رجوع کرے گی، ٹریڈ یونینز، انسانی حقوق، تاجر تنظیموں اور سول سوسائٹی سے مل کر احتجاج کریں گے۔ خیبر یونین آف جرنلسٹ کی کال پر پشاور پریس کلب پر صحافیوں کا مظاہرہ، صدر خیبر یونین آف جرنلسٹ کا مظاہرین سے خطاب میں پیکا ایکٹ ترمیم واپس لے تک احتجاج جاری رکھنے کا اعلان، کہا فیک نیوز کی آڑ میں آزادی اظہار رائے پر قدغن برداشت نہیں۔ بلوچستان بار کونسل کا متنازع پیکا ایکٹ کو بلوچستان ہائی کورٹ میں چیلنج کرنے کا اعلان۔ حکومت نے متنازع پیکا ترمیمی بل میں ترمیم کرنے کا اشارہ دے دیا۔ سینیٹر عرفان صدیقی نے جیو نیوز کے پروگرام جرگہ میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جب آئین میں 26 ترامیم ہو سکتی ہیں تو پیکا ایکٹ میں بھی کوئی آسمانی صحیفہ نہیں، ترمیم کرنے پر تیار ہیں، وزیر اعظم سے بات کی ہے، درست کرنے کی کوشش کریں گے۔ عرفان صدیقی کا کہنا تھا کہ وہ ذاتی طور پر سمجھتے ہیں کہ صحافیوں کو اعتماد میں لینا چاہیے، لیکن وہ بل کی روح کے خلاف نہیں ہیں۔ سوشل میڈیا کا بڑا حصہ مرض بن چکا ہے۔ جے یو آئی فے کے رہنما حافظ حمداللہ نے کہا ہے کہ پیکا ایکٹ جیسے قوانین بنانے سے پاکستان کو شمالی کوریا بنا دیا گیا ہے۔ صدر زرداری نے مولانا فضل الرحمان کو پیکا قانون پر دستخط نہ کرنے کی یقین دہانی کروائی تھی، لیکن اگلے روز دستخط کر دیے۔ کیا ایک اعلیٰ ترین منصب پر فائز شخصیت کا یہ رویہ مناسب ہے؟ آج کی حکومتی پارٹیاں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ اپوزیشن میں پیکا قانون کو سیاہ قانون کہا کرتی تھیں۔ کیا یہ کھلا تضاد، دوگلا پن اور رنگ برنگی نہیں ہے؟ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ بجلی کے بلوں میں کمی اور عوام کو ریلیف دلانے کے لیے تحریک شروع کر دی ہے۔ تحریک کا اگلا مرحلہ 5 فروری کے بعد شروع ہوگا۔ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے حافظ نعیم نے کہا کہ گیس، چینی، دالوں اور دیگر اشیاء کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں۔ اپنی تنخواہوں میں لاکھوں روپے اضافہ کرنے والے ارکان پارلیمنٹ کو مہنگائی کا احساس کیا ہوگا؟ حکومت نے اظہار رائے پر قدغن لگانے کے لیے پیکا ایکٹ منظور کر لیا۔ بانی پی ٹی آئی کی گرفتاری سیاسی بنیادوں پر ہوئی، انہیں رہا کیا جائے۔ آزاد کشمیر میں وادی لیپا، اڑنکیل، اپر گریس، ہلمت، تاؤبٹ، شونٹر، سگن اور جاگرام ویلی میں برف باری، مواصلات کا نظام درہم برہم۔ برف باری سے کیل تاؤبٹ مرکزی شاہراہ اور شونٹر ویلی کی سڑکیں بند، بلند مقامات پر 1 فٹ سے زیادہ اور زیریں علاقوں میں 4 سے 6 انچ تک برف پڑ چکی ہے۔ مری اور گلیات میں برف باری کا سلسلہ جاری، سیاحوں کا رش لگ گیا۔ 8 مقام میں وقفے سے بارش۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ پہاڑی علاقوں میں شدید سرد رہے گا۔ عوامی نیشنل پارٹی کے رہنما ایمل ولی خان نے کہا ہے کہ خیبر پختونخوا میں ایسے لوگوں کو لایا گیا جنہوں نے صوبے کا امن تباہ کیا۔ تحریک انصاف حکومت نے 40,000 دہشت گردوں کو آباد کیا۔ صوبے میں حکومت کی رٹ نہیں ہے۔ نیشنل ایکشن پلان کے بعد غلطیاں ہوئی ہیں۔ باچا خان اور عبدالولی خان کی برسی کی مناسبت سے تقریب سے خطاب میں پارٹی رہنما افتخار حسین نے کہا کہ پختونوں کو حق دلائیں گے۔
کراچی میں ٹریفک حادثات میں 2 بچوں سمیت 3 افراد جاں بحق۔ سائٹ ایریا میں واٹر ٹینکر کی ٹکر سے راہگیر جان کی بازی ہار گیا۔ بھینس کالونی کے قریب ٹریلر کی موٹر سائیکل کو ٹکر سے 5 سال کا بچہ جاں بحق ہو گیا۔ بلدیہ اتحاد ٹاؤن میں سڑک پار کرتے ہوئے گاڑی کی ٹکر سے 12 سال کا لڑکا جاں بحق ہوا۔ موجودہ ٹوٹی پھوٹی اور لولھی لنگڑی جمہوریت پاکستان کے مسائل کا حل نہیں، مسائل جینون جمہوریت سے ہی حل ہوں گے۔ سربراہ MQM خالد مقبول صدیقی نے کہا ہے کہ پاکستان میں اصل بحران نیتوں کا ہے۔ موجودہ سیاسی بحران کی وجہ 2024 کا الیکشن نہیں بلکہ 2018 کا الیکشن ہے۔ 2018 میں 14 MNAs مصنوعی طور پر کراچی سے جتوائے گئے، جن کے پاس 50 سال میں کبھی کراچی کا مینڈیٹ نہیں رہا۔ ان لوگوں کے پاس کراچی کا 100% کنٹرول چلے جانا قبضے کے سوا کچھ نہیں ہے۔ میئر کراچی مرتضی وہاب نے کہا ہے کہ ڈکٹیٹر کا ہاتھ سر پر ہو تو سیاست میں آگے چل کر نقصان ہی ہوتا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری الیکشن کے بعد وزیر اعظم بھی بن سکتے تھے، مگر انہوں نے سب سے زیادہ سیٹیں نہ جیتنے کی وجہ سے وزیر اعظم نہ بننے کا فیصلہ کیا۔ ضروری نہیں ہے کہ موروثی سیاست بری ہو۔ مرتضی وہاب کی کراچی کے مسائل حل کرنے کے لیے MQM کو مل کر کام کرنے کی دعوت۔ وفاق کو پیغام میں کہا کہ کراچی کو 15 ارب نہیں 1500 ارب روپے ملنے چاہیے۔ وزیر اعظم کراچی کے لیے خزانے کھولیں۔ پنجاب پولیس کچے کے ڈاکوؤں کو بھی پکڑ رہی ہے اور پکے کے ڈاکوؤں کو بھی۔ پنجاب پولیس کسی ریکارڈ یافتہ مجرم کو چھوڑتی نہیں، کسی بے گناہ کو تنگ نہیں کرتی۔ پنجاب پولیس کا سب سے بڑا معیار یہی ہے کہ ان کا ڈنڈا بہت تگڑا ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب ازمہ بخاری کا عمر ایوب کے بیان پر رد عمل، کہا کہ مریم نواز کی حکومت میں پنجاب پولیس غیر سیاسی اور غیر جانبدار ہو کر کام کر رہی ہے۔ 9 مئی اور 26 نومبر کے جعلی انقلابیوں کو انقلاب لانے کا شوق تھا تو پرچے بھی بھگتے۔ جنہوں نے 9 مئی کیا، شہداء کے مجسموں کی توہین کی، اس سیاسی لبادے میں نہیں چھپ سکتے۔ غزہ جنگ بندی معاہدے کے تحت یرغمالیوں اور قیدیوں کی رہائی کا چوتھا مرحلہ، 3 اسرائیلی یرغمالیوں کے بدلے 183 فلسطینی قیدی رہا کر دیے گئے۔ مقبوضہ مغربی کنارے اور غزہ میں فلسطینی قیدیوں کا پرجوش استقبال، رفح کراسنگ 9 ماہ بعد کھول دی گئی۔ غزہ سے مریضوں کا پہلا قافلہ مصر پہنچ گیا۔ مقبوضہ مغربی کنارے کے شہر جنین میں اسرائیلی فوج کا ڈرون حملہ، فلسطینی بچہ شہید۔ غزہ جنگ بندی معاہدے کے دوسرے مرحلے کے مذاکرات پیر کو شروع ہوں گے۔ عرب لیگ نے فلسطینیوں کی اپنی سرزمین سے جبری بے دخلی ناقابل قبول قرار دے دی۔ قاہرہ میں عرب وزرائے خارجہ کا اسرائیلی فورسز سے غزہ پٹی خالی کرنے کا مطالبہ۔ مشترکہ بیان میں غزہ جنگ بندی معاہدے پر مکمل عمل درآمد، 2 ریاستی حل کے لیے امریکی صدر ٹرمپ کے ساتھ مل کر کام کرنے کی یقین دہانی بھی کرائی۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوترس نے بھی فلسطینیوں کو غزہ پٹی سے نکالنا نسل کشی کے مترادف قرار دے دیا۔ مصر کے صدر عبد الفتاح السیسی کا امریکی صدر ٹرمپ سے ٹیلی فونک رابطہ۔ صدر السیسی نے کہا کہ دنیا ٹرمپ کی جانب سے اسرائیل فلسطین تنازع کا مستقل اور تاریخی حل کرانے کی منتظر ہے۔ مصری صدارتی دفتر کے مطابق دونوں رہنماؤں نے مشرق وسطیٰ کے مسائل اور تنازعات پر تبادلہ خیال کیا اور 2 طرفہ سرمایہ کاری اور معاشی تعلقات مضبوط کرنے پر اتفاق کیا۔ دونوں رہنماؤں نے ایک دوسرے کو امریکہ مصر سرکاری دوروں کی دعوت بھی دی۔ سوڈان میں باغی فورس ریپڈ سپورٹ فورس کا درمان شہر کے بازار پر حملہ۔ سوڈانی وزارت صحت کے مطابق گولہ باری سے 54 افراد ہلاک اور 158 زخمی ہوئے۔ سوڈان میں اپریل 2023 سے سوڈانی فوج اور منحرف فوجی فورس RSF کے درمیان لڑائی جاری ہے۔ شاہد آفتاب نے نیشنل سنوکر چیمپئن شپ جیت لی۔ فائنل میں شاہد آفتاب نے محمد سجاد کو 5 کے مقابلے میں 7 فریم سے ہرا دیا۔ نیشنل سنوکر چیمپئن شپ کا فائنل جیو سپر سے براہ راست نشر کیا گیا۔ محکمہ کھیل کے تحت کراچی میں 3 روزہ یوتھ کانفرنس، گلوکار شہزاد رائے اور ماہر معاشیات ڈاکٹر قیصر بنگالی کی شرکت۔ شہزاد رائے نے خطاب میں کہا کہ سندھ حکومت نے یوتھ کانفرنس سے نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کی ہے۔ خواہش ہے کہ یوتھ کمپلیکس ایک کمیونٹی سینٹر بن جائے۔ اور ملیے قوال مجدد صابری سے اور سنیے ان سے معروف قوالیاں، جانیے ان کی زندگی کے دلچسپ واقعات اور یہ کہ وہ شادی کے لیے 6 فٹ سے بھی لمبی لڑکی کیوں ڈھونڈ رہے ہیں۔ پروگرام ہنسنا منع ہے میں آج رات 11 بجے صرف جیو نیوز پر۔